बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन कराम, मैं सैयद आमिर अपने यूट्यूब चैनल टॉक विद गिलानी में नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आज का व्लॉग बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम गरीबों की फ़लाह के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से शुरू किया गया था। इस प्रोग्राम में बाकी भी सब प्रोग्राम स्टार्ट हुए हैं। इन सब के बेहतर मालूमात के लिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करने के प्रोसेस के लिए और इन प्रोग्राम की अफादियत के हवाले से हमने आज अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है कंप्लाइंस मॉनिटर आसिम सज्जाद शाह को। आज उनसे आपको मिलवाते हैं और इस सारे प्रोग्राम की आगाही देते हैं। वालेकुम कैसे अस्सलाम। हैं आमिर भाई? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम है। आप सुना कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह। आसिम भाई, आज हमारा प्रोग्राम आपको पता ही है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से है। तो सबसे पहले आप हमें इस प्रोग्राम का तारुफ भी बताएं और इसके बाद इसकी अफादियत भी बताएं। ये जो प्रोग्राम है ये 2008 से पीपल्स पार्टी के दौर में इसका इजरा हुआ था। उसमें इनिशियली स्टेज पे जो शुरुआत की गई थी उसमें ये सिर्फ ख़वातीन को माली सपोर्ट फराहम करने के लिए इस प्रोग्राम का आगाज़ किया गया था। जी, तो इस प्रोग्राम की तारुफ तो आपने करा दिया है। इस प्रोग्राम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो पेमेंट स्केड्यूल है, जो पैसे दिए जाते हैं, वो अमाउंट कितनी होती है और उस अमाउंट का पिछली चली हुकूमतों में और अब के टाइम में क्या फ़र्क है, ये भी आप हमारे सामीन को बताएं कि शुरू में ये प्रोग्राम कितने पैसों से शुरू किया गया था और इस प्रोग्राम के अंदर सबसे पहले ये प्रोग्राम सिर्फ़ और सिर्फ किस लेवल तक था और अब क्या है? ये शुरू-शुरू में ये जो प्रोग्राम था ये सिर्फ़ ख़वातीन के लेवल पर था। उसमें सिर्फ़ ख़वातीन को इमदाद फ़राहम की जाती थी, माली सपोर्ट की जाती थी। उसमें शुरू में जब पीपल्स पार्टी के दौर में ये शुरू हुआ था, तो उस वक़्त ख़वातीन को सामाही किस्त फ़राहम की जाती थी, जिसमें उनको 3000 मतलब मंथ के हिसाब से 1000 रुपया बनता है, वो फ़राहम किया जाता था। उसके बाद जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट गई और नून लीग की हुकूमत आई, उसमें भी ये सब चलता रहा। लेकिन जब पीटीआई की हुकूमत 2018 में आई तो ये जो सामयिक किस्त थी उसको बढ़ाकर 8000 7000 बल्कि कर दिया गया था, जिसको बाद में 7000 को डबल करके 14000 कर दिया गया था, लेकिन वो सामयिक से 6 मंथ में तब्दील हो गई थी। जी, आसिम भाई, इसका दूसरा मेरा सवाल आपसे ये है कि इस प्रोग्राम की अहलियत चेक करने के लिए इसका कौन-सा तरीका है कि कौन-कौन से लोग, ख़वातीन जो हमारे इलाके में हैं, हमारे इस पाकिस्तान के अंदर हैं, कौन अहल हैं और कौन नाअहल हैं, इसका तरीक़ाकार भी हमारे सामीन को पता होना चाहिए ताकि वो घर बैठे भी इसके बारे में क्या इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं या इसकी कोई ख़ास जगह है जहाँ पर जाकर इसकी अहलियत के बारे में चेक किया जा सकता है? जी, आमिर भाई, इसके मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार हैं एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए। उसके लिए सबसे आसान और सादा तरीक़ाकार ये है कि जो हमारे लोग इंटरनेट यूज़ करना जानते हैं, तो हुकूमत पाकिस्तान ने उनके लिए आसानी पैदा कर दी है। उनके लिए उन्होंने एक ऑनलाइन तरीक़ाकार मुतारिफ़ करवाया है, जिसमें एक ऑनलाइन पोर्टल बनाया गया है 8171 के नाम से, वेब पोर्टल, जिस पे वो अपना एलिजिबिलिटी वगैरह चेक कर सकते हैं। जिसमें वो अपना सीएनएसी एंटर करेंगे, फ़ोन नंबर एंटर करेंगे, उसके बाद उनको उनके बता दिया जाएगा कि उनके सर्वे हो चुका है, अगर हो चुका है तो वो अहल हैं या नाअहल हैं। जी, आसिम साहब, आप हमारे सामीन को अब मुख्तसर सा ये बताएँ कि अहलियत चेक करने के बाद जो हमारी ख़वातीन अहल होती हैं, उनका जो फ़र्दर प्रोसेस है सर्वे का, उसका प्रोसेस क्या है और उसमें उनको क्या करना पड़ता है और उसके क्या-क्या डॉक्यूमेंटेशन ज़रूरत होती है? ये जब वो चेक करते हैं आप ऑनलाइन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, उसमें उनको बताया जाता है कि आपके घराने का सर्वे नहीं हुआ। तो उसके बाद वो अपने करीबी तहसील ऑफ़िस जाएँ, वहाँ पे वो अपना सर्वे करवाएँ, वहाँ पे सर्वे वगैरह हो रहे हैं ख़वातीन के। उसके लिए जो चीज़ें डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होती हैं उनमें इलेक्ट्रिसिटी बिल है, बेफ़ार्म बच्चों का अगर बना हुआ है तो वो लाज़मी है, और उसके अलावा वो औरत अपना आईडी कार्ड लेकर जाएगी वहाँ पे। जी, आसिम भाई, काफ़ी अच्छी मालूमात आपने मेरे नाज़रीन को दी है। अच्छा, इसमें ये है कि अगर आज सर्वे हो जाता है, हमारे जो ख़वातीन जाती हैं, तो सर्वे के बाद उसकी कन्फ़र्मेशन का
کتنا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے جس میں جواب آتا ہے کہ آپ کے پیمنٹ آ گئی ہے، شروع ہو گئی ہے یا نہیں ہوئی؟ اس کے بارے میں آپ بتائیں، تاکہ کئی میرے جو جان پہچان والے ہیں وہ پوچھتے رہتے ہیں کہ ہم نے اتنے دن پہلے سروے کیا تھا تو ہمارے پیسے آ گئے ہیں یا نہیں آئے، تو اس کے بارے میں آپ تھوڑا سا آگاہ کر دیں۔ جی، یہ جیسے ہی ان کا سروے ہو جاتا ہے خواتین کا، تو اس کے بعد ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے 6 منتھ کا۔ اس میں وہ جو ڈیٹا وہاں پہ پرووائڈ کراتے ہیں، وہاں پہ اس کی ویریفیکیشن ہوتی ہے، ایک پروسیس ہوتا ہے، وہ اس میں 6 منتھ لگ جاتے ہیں۔ اور جیسے ہی وہ سارا پروسیس کمپلیٹ ہوتا ہے تو اس کے بعد وہ دوبارہ 6 منتھ کے اپنا آن لائن پورٹل پہ چیک کر سکتے ہیں کہ آیا ان کا کیا نتیجہ نکلا ہے ان کے سروے کا۔ جی، عاصم صاحب، یہ تو آپ نے بڑی اچھی انفارمیشن دی ہے، میرے سامعین اس کو بڑے بخوبی اچھے انداز سے اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں ہمیں یہ بتائیں کہ یہ جو پیمنٹ میتھڈ ہے، اگر جو ہماری خواتین سلیکٹ ہو جاتی ہیں جن کے پیمنٹ گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے شروع ہو جاتی ہے، تو وہ اپنی پیمنٹ کہاں سے وصول کر سکتے ہیں؟ آیا کہ دوبارہ بھی ان کو اسی تحصیل آفس میں جانا پڑتا ہے، یا اس کے جیسے آج کل ڈیجیٹل دور ہے، اس میں جو افادیت دی گئی ہے، مختلف کیش پروسیس ہیں، ان میں سے کون کون سے ذرائع سے ان کو پیمنٹ رسیو ہو سکتی ہے، تاکہ ہمارے جو خواتین ہیں یہ مختلف قسم کے جرمانوں سے، کٹوتیوں سے، یہ جو آج کل لوگوں نے ایک طریقہ سٹارٹ کیا ہوا ہے کہ اتنے پیسے ہمیں دیں، ہم آپ کو دے دیتے ہیں، تاکہ اس تخریب کاری سے بھی بچ سکیں، یہ بھی ہمیں آگاہ کریں۔ جی، بالکل آپ نے صحیح کہا ہے۔ یہ تحصیل لیول پہ کچھ ریٹیلرز وغیرہ شاپ پہ بیٹھے ہوئے ہیں جن سے خواتین اپنی پیمنٹ وصول کر سکتی ہیں۔ پیمنٹ جب شروع ہوتی ہے تو خواتین کو 8171 سے ایک میسج وصول ہوتا ہے جس میں ان کو پیمنٹ کا بتایا جاتا ہے کہ آپ کی اتنی پیمنٹ آئی ہوئی ہے، تو وہ اپنے قریبی ریٹیلر سے جا کر وہ وصول کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ بینک HBL بینک ہے، اس کی ATM پہ بھی جا کر وہ خود اگر ان کو یوز کرنے کا طریقہ کار آتا ہے تو وہ وہاں سے بھی جا کر وصول کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے کہا ہے کہ اگر ان کو کٹوتی وغیرہ ہوتی ہے یا کوئی ان کے پیسے ڈیڈکٹ ہوتے ہیں تو اس کے لیے وہ ہمارے تحصیل آفس سے رابطہ کریں، وہاں پر جا کر اپنی شکایت درج کریں۔ اس کے علاوہ ہمارے کمپلائنس مانیٹر جیسے کہ ہم ہیں، وہ فیلڈ میں پھر رہے ہوتے ہیں، وہ اگر ان کے قریب گھر کے قریب کوئی کمپلائنس مانیٹر رہتا ہے تو وہ اس سے رابطہ کر کے بھی اپنی شکایت درج کروا سکتی ہیں۔ جی، بہت مہربانی۔ عاصم صاحب، ایک چیز اور بتائیں کہ جو میرے علم میں ذاتی طور پہ ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو کہ 2008 سے سٹارٹ ہوا تھا، سٹارٹ تو وہ جیسا آپ بتا رہے ہیں کہ صرف اور صرف خواتین کی سپورٹ تک محدود تھا، تو بعد میں جو حکومتیں تبدیل ہوئیں، خاص طور پہ آپ نے پاکستان تحریک انصاف PTI کی گورنمنٹ عمران خان صاحب کے حوالے سے بتایا ہے، تو اس پروگرام کو مزید فعال کیا گیا۔ تو میرے ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ اس پروگرام کی وساطت سے کتنے سب پروگرام سٹارٹ کیے گئے ہیں، تاکہ ان کو مزید آگاہی مل سکے کہ کون کون سے پروگرام جو کہ اسی ایک میجر پروگرام کے انڈر چل رہے ہیں۔ جی، جی، اس کے انڈر بے نظیر انکم سپورٹس پروگرام کے انڈر فردر 6 جو پروگرام ہیں وہ ابھی چل رہے ہیں۔ ان میں سے کچھ جو ہیں پروگرام وہ مکمل فعال طریقے سے چل رہے ہیں، کچھ ان پروسیجر ہیں، جن میں سے ایک ہے احساس کفالت پروگرام، اس کے بعد ہے وسیلہ تعلیم پروگرام، اس کے بعد ہے احساس نشوونما پروگرام، اس کے بعد ہے لنگر وغیرہ کا انتظام جو حکومت PTI کی حکومت نے لنگر خانے لنگر کھانے بنائے جو تھے۔ بنائے تھے۔ اس کے بعد جو تھا احساس سرائے پروگرام، جس میں مطلب رات کو جو لوگ بے گھر ہوتے ہیں ان کو پناہ گاہیں جو پناہ بنائی گاہیں گئی تھی، بنائی جی۔ گئی تھی، وہ پرووائڈ کی گئی تھی۔ اس طرح کچھ یہ جی، عاصم بھائی، آپ نے اچھے طریقے سے ہمارے ناظرین کو اس کے بارے میں آگاہ کیا ہے۔ تو جی ناظرین، آج کا ہمارا ولاگ صرف اور صرف یہ اس کا پہلا حصہ ہے۔ انشاءاللہ مزید ہم آپ کو اگلے پارٹ کے اندر اس پروگرام کے مزید جو سب پروگرام ہے، جس میں وسیلہ تعلیم پروگرام ہے، اس کے بارے میں بھی ہم آگاہی دیں گے۔ تو آپ کا آج کا ہمارا ولاگ پسند آیا ہو اور اس کے بارے میں آپ کا کوئی سوال ہو، آپ ہمارے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ مزید آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیے گا۔ اس دعا کے ساتھ اللہ پاک آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔